अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं मुसाफा न्यूज के साथ आमना रफीक और मैं इस वक्त मौजूद हूं दफ्तर मुसाफा में, जहां पर मुसाफा की 16वीं सालगिरह का केक राव मोहम्मद रफीक चीफ एडिटर ने अपने दस्ते मुबारक से काटा। इस मौका पर सियासतदानों, सहाफियों, ताजरों, वकला समेत मुख्तलिफ शोबा हयात से ताल्लुक रखने वाले लोग मौजूद हैं। इनसे जानते हैं मुसाफा न्यूज की सालगिरह तकरीब का अहवाल। जी, सहाफत एक मुक़द्दस पेशा है और सहाफत ही एक जो ऐसी चीज़ है जो किसी भी शख्सियत को बुलंदियों तक भी ले जाती है और एक मिनट में जो है वो ज़मीन पर भी गिरा देती है। सहाफत सल्तनत का चौथा सतून है और सहाफत के ज़रिए जो है तमाम जो गरीब आदमी हैं उनको इंसाफ भी मुहैया किया जाता है और सहाफत ही जुल्म के खिलाफ एक सीसा पलाई दीवार है और मजलूम के साथ खड़े होकर उसको इंसाफ दिलाती है। और सहाफत जो है ये एक बहुत बड़ा पेशा है और सहाफत हमेशा जो है सहाफत ने जो है रोजनामा मुसाफा की आज 16वीं सालगिरह के मौका पर यहाँ पर बहुत सारे सियासी, मजहबी, सिविल सोसाइटी और सहाफ़ियों के अलावा यहाँ पर बहुत सारे शहरियों ने शिरकत की और यहाँ पर केक भी काटा गया और रोज़नामा जो मुसाफा है इसकी 16वीं सालगिरह के मौका पर। और इस वक्त हमारे पास रोज़नामा मुसाफा के जो चीफ एडिटर हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि आया कि उन्होंने जो 16 साल का सफ़र जो है मुस्बत सहाफत करके गुजारा और उनको किन किन मुश्किलात का सामना रहा और उन्होंने विहाड़ी के मसाइल और जो ये व्याड़ी के अवाम के मसाइल को किस तरह उजागर किया और किस तरह जालिम के खिलाफ सीसा पलाई दीवार बनकर खड़े हुए। जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का लाख लाख बार शुक्रगुजार हूँ कि जो पौधा रोज़नामा मुसाफा के हवाले से 2005 में लगाया था, आज वो एक तनावर दरख्त बनकर 16 साल रोज़नामा मुसाफा मेरे सामने है। ये सब मेरे अल्लाह ताला का फजल करम, मेरे वालिदैन की दुआएं और दोस्तों की मोहब्बत की वजह से है। सहाफ़त बिलाशुबा एक सख्त काम है। सहाफ़त बड़ा पेशा है ऐसा जिसमें एक बंदे को मसाइल का सामना ही रहता है और हर तरह की जबर और इस्तबदाद के खिलाफ बंदे को सीना सुपर होना पड़ता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुझे फ़ख्र है इस बात का कि रोज़नामा मुसाफा ने अपने हर साल में, हर दिन में मजलूमों, गरीबों, यतीमों, बेवाओं और मुआशरे के पिसे हुए तबकात की नुमाइंदगी की है और उनको खातर खा अपने मसाइल उजागर करने के लिए मौका फराहम किया है। तो जहाँ तक मसाइल तो हैं, यहाँ मसाइल का ढेर है और बाकी रह गया दोस्तों का प्यार है, उसकी वजह से खड़े हैं। ये अल्लाह ताला की रब्बुल इज्जत की मेहरबानी से। बिल्कुल, यहाँ पर चीफ एडिटर का कहना है कि 16 साल में बहुत सारी मुश्किलात का सामना मिल रहा, लेकिन सीसा पलाई दीवार बनकर खड़े रहे, मजलूम के साथ रहे, जालिम के साथ जो है वह उनके सामने अपने एक बहुत बड़ी जो चट्टान बनकर खड़े हो गए। और अगर बात की जाए कानून के हवाले से तो सहाफत के लिए हुकूमत ने बहुत सारे कवानीन तो बनाए, लेकिन आज भी जो सहाफत है वो आज़ाद ना है और सहाफत को आज भी बड़ी मुश्किलात का सामना है। जब भी कोई मुस्बत सहाफत की जाती है तो उनको बहुत सारी कत्ल की धमकियां दी जाती हैं और इसके अलावा जो है बहुत सारे जो सहाफ़ी हैं उनको मुकदमात का सामना भी करना पड़ा है। बहुत सारे सहाफ़ी जो अपने जो फ़र्ज को निभाते हुए शहीद भी हो चुके हैं। और सहाफ़त एक बहुत बड़ा जिहाद है जो यहाँ पर जो मकामी सहाफ़ी हैं वो इसको जारी और सारी रखे हुए हैं। हमारे पास बहुत सारी शख्सियात मौजूद है, सियासी, मजहबी, सिविल सोसाइटी और शोबा सहाफ़त से तल्लुक़ रखने वाले लोग। उनसे भी जानते हैं कि आया कि वो इस हवाले से क्या बात करते हैं। सबसे पहले तो मैं मुसाफा अखबार की आज 16वीं सालगिरह के मौके पर राव रफीक साहब को, इनके स्टाफ को और इन समझती हूँ कि जितनी मेहनत से इन्होंने इस अखबार को ज़िला विहाड़ी में जारी किया है, मैं अल्लाह से दुआ गो हूँ कि ये सफ़र इनका इसी तरह जारी रखे। मौजूदा दौर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर है, यकीनन इसके बगैर कोई भी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता और रियासत का चौथा अहम सतून हमारे यही सहाफ़ी हैं। तो मैं समझती हूँ कि जिस तरह मुल्की और बैनुल अक़वामी अखबारात
मुल्की मसाइल को उजागर करते हैं। इसी तरह हमारे ये मुकामी अखबारात जो हैं हमारे छोटे छोटे मसाइल हम लोगों को एक दूसरे तक पहुंचाते हैं और इसके हल के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ भी लोगों से ली जाती हैं। अगर ये अखबार इसी तरह जर्द सहाफत से महफूज रहा तो मैं दुआ गो हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये बहुत जल्द चांद सूरज सितारों की तरह दिहाड़ी के उफ़ को छुएगा और मैं इनको दोबारा दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश रहमान रो मोहम्मद रफीक साहब ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਦਾਰੇ ਦੀ 16ਵੀਂ ਸਾਲਗਿਰਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮੈਂ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ तमाम ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਰੋ ਰਫੀਕ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਾਇਦ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਵੀ ਨੇ ਔਰ ਰੋ ਰਫੀਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਇੱਕ ਕੁਆਲਿਟੀ ਹੈ ਕਿ ਕੁਛ ਲੋਕ ਐਸੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਇਲਮ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਫਨ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੀ ਰੱਖ ਕੇ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਵਰਕਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੀ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਘੁਮਾ ਕੇ 2 4 10 ਸਾਲ ਤੱਕ ਅਗਾਂਹ ਜਾਣ ਦੀ ਮਤਲਬ ਸਲਾਹੀਅਤ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਕਰਦੇ। ਮਗਰ ਰੋ ਰਫੀਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੁਆਲਿਟੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਨੇ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ੇਰੇ ਸਾਇਆ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਨੇ ਅੱਜ ਉਹ ਬੜੇ ਨਾਮਵਰ ਸਹਾਫੀ ਵੀ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਇਲਮ ਅਗਲਾ ਨੂੰ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰਕੇ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਇਲਮ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਅੱਗੇ ਵਧਾਇਆ ਜਾਵੇ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ کہ اللہ تعالیٰ مسافر نو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ اج اسی مسافر کی سالگرہ منا رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ انٹرنیشنل سازش بھی ہے کہ اج انڈیا جہاں نا اپنی بھی سالگرہ منا رہا ہے، اس سالگرہ کے نال مسافر کی سالگرہ کا کوئی میل بنتا نہیں ہے۔ میں کہا رو صاحب تسی سازش کا شکار نہ ہو جاؤ کہ اسی کہیے کہ انڈیا کی مطلب جہی ہے وہ کر رہے ہیں۔ بہت مہربانی، بہت راؤ صاحب بہت بہت دل مبارکباد دینا تے انہاں دی مثبت صحافت تے بھی انہاں نوں مبارکباد دینا ہے جو یہ وہاڑی دے وچ انہاں نے اپنے کارنامے پہلے کارنامہ سیگا اس تو بعد مسافت جدوں دا انہاں نے 15 سال تو اپنا اخبار کڈیا ہے وہ انہاں دی ہمیشہ پازیٹیو رہی ہے انہاں دی صحافت تے میں انہاں نوں دل دی تھا گرائیاں نوں بہت بہت مبارکباد دینا۔ پہلی بات تو میری طرف سے تمام دوستوں کو آزادی مبارک ہو۔ باقی رہ گئے کمانڈو صاحب کہہ رہے ہیں بھی غلطیاں نکالو، ہم غلطی نکال کے یہ میڈیا کی کدھر جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ ان کو خود ہی انہیں غلطیاں درست کرنے کی توفیق دے، کیونکہ میڈیا ایک ایسی چیز ہے جو چھپے رازوں کو باہر نکالتی ہے اور غریبوں کا ساتھ دیتی ہے، ظالم کا مقابلہ کرتی ہے، مظلوم کا ساتھ دیتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو مظلوم کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ جو میڈیا ہوتا ہے نا، اچھی تعلیم ہونا ضروری ہے صحافت کے لیے، کیونکہ جب اچھی تعلیم والے صحافی بنیں گے تو صحافت اچھی ہوگی۔ تو میری آپ سے درخواست ہے، چند گزارشات تھی، اللہ تعالیٰ آپ کے میڈیا کو اور ترقی دے، دن دگنی رات چگنی، اور یہ 16ویں سالگرہ ہے میری طرف سے مبارک ہو۔ والسلام۔ اس سالگرہ تے مبارکباد پیش کردا اور اس واحد اخبار ہے کہ جنہیں تھوڑے عرصے دے وچ بہت نام کمایا اور اس دے نال نال نیوز اور مسافر نیوز بھی پیدا کیتا جو کہ سکھن واسطے عوام واسطے بہت اچھا اسٹیشن ہے۔ تو میں اس مبارکباد موقع تے بھائی رفیق صاحب نے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ جتنی بھی خدمات ہیں ٹھیک ہے، وہ بہاڑی کے لیے ہوں یا آؤٹ آف سٹی بھی ہوں، انہوں نے واٹس ایپ گروپ پہ اکثر پڑھتے رہتے ہیں تو ان کے لیے بھی یار ان کی بہت سی کاوشیں ہیں، تو لہٰذا آپ سب کا بہت بہت شکریہ ہمیں بلانے کے لیے بھی۔ اور میرے محترم رانا فخر صاحب بھی آئے ہوئے ہیں، رانا سلیل گڈو صاحب ہیں، چودھری امین صاحب ہیں، شمائلہ اسلم صاحبہ ہیں، راؤ صاحب ہیں، ٹھیک ہے نا، شیخ صاحب بھی یہاں پہ موجود تھے، ان سب کا بھی شکریہ جناب۔ ہمارے ایوب بھائی بھی ہیں اور باقی بھائی جن کا نام نہیں لیا وہ مائنڈ نہ کیجیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔ سب سے پہلے رو صاحب، کمانڈو صاحب، اس کی ٹیم کو اور انہوں کو 16ویں سالگرہ مبارک ہو۔ صحافت ایک ایسا کام ہے جو شرافت اور دلیری کا نام ہے، یہ انہوں کو چاہیے اچھے کام کرے، اچھے، اللہ تعالیٰ ان کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمایا، آمین۔ روزنامہ مصافہ کی 16ویں سالگرہ پر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں چیف ایڈیٹر جناب راؤ رفیق صاحب کو۔ میں نے مصافہ کو میں ہمیشہ سے اس کا قاری ہوں
اور میں اکثر روزنامہ مصافہ کو میرے پاس ڈیلی آتا ہے، میں پڑھتا ہوں اس کو، اور اس کے اندر جو تحریر ہے، اور خاص طور پہ جو بہاڑی اور گدو نواح، ملتان اور جتنے ضلع کی نیوز ہیں ان کو بڑے اچھے طریقے سے اور خاص طور پہ ان چیزوں کو ظاہر کیا جاتا ہے کہ جو لوگوں کے دکھ اور سکھ میں ان کے کام آتی ہے. اور یہ حقیقت بات ہے کہ ان کی پوری ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے، اور انہوں نے ہمیشہ پازیٹیو صحافت کی ہے، اور صحافت کے ساتھ ساتھ خدمت ان کے رکھتے ہیں. راؤ رفیق صاحب کا ضلع بہاڑی کے لیے بہت احسن قدم ہے، اور ہمیشہ راؤ رفیق نے ضلع بہاڑی کے ہر ان ایشوز کو اٹھایا ہے جن کی ضرورت غریب عوام کو رہی، اور غریب عوام کے لیے انہوں نے ہمیشہ ورک کیا. اور ان کے یہ یہاں تک نہیں، میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنے جتنی ان کی بیٹے ہیں انہوں نے بھی اس ادارے کے لیے دن رات محنت کر کے، اور خاص طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ صحافی حضرات جو ہیں اور اخبارات جو ہیں، اور اسی طرح ان کے یہ پاکستان کی ترقی کے میں ایک اہم پیش قدم ہے. اگر یہ چیزیں نہ ہوتی تو میرا نہیں خیال کہ آج ہم سب آزادی سے یہ کام کر رہے ہوتے. اور الحمدللہ میں پھر دوبارہ ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یہ ہمیشہ اسی طرح بہاڑی کے ان ایشوز کو اٹھاتے رہیں گے جن کی غریب عوام اور انسانیت کے لیے ہے. اور مصافہ جو ہے ہمیشہ ظلم کے خلاف بات کرتا ہے، ظلم کے لیے اٹھتا ہے، اور اللہ نے چاہا تو یہ اسی طرح دن روز دگنی اور رات چگنی ترقی کرتی رہے گا. میں آخر میں پھر ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. روزنامہ مصافہ کی 16ویں سالگرہ پر چیف ایڈیٹر راؤ محمد رفیق صاحب اور ان کے صاحبزادے راؤ تحصیف راؤ محمد صدیق صاحب کو اور ساری ٹیم کو مبارکباد. بہاڑی کی صحافت میں روزنامہ مصافہ بہت خوبصورت اضافہ ہے، اور روزنامہ مصافہ کی جو صحافت ہے وہ بہاڑی کے مسائل کو اجاگر کرنے میں، اور خاص کر غریبوں کے مسائل کو اجاگر کرنے میں، اور جو بیک ورڈ ہمارے علاقے ہیں ان کے مسائل کو اجاگر کرنے میں ان کی بہت زیادہ خدمات ہیں. اور یہی ایک صحافت ہی ہے جو غریبوں کے مسائل اور حقوق کے لیے سب سے آگے ہوتی ہیں. اور یہ صحافت کی وجہ سے ہی، میڈیا کی وجہ سے ہی پاکستان میں بالخصوص بہاڑی میں مظلوموں کو اور غریبوں کو ان کے حقوق مل رہے ہیں. میں انہی الفاظ کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ روزنامہ مصافہ کو دن رات چگنی ترقی دے اور ان کی ساری ٹیم کو کامیابی سے نوازے. آمین. اور یہ اپنی کامیابی کے ہر سال اپنی کامیابی کے مزید جھنڈے گاڑتا ہوا اپنے 17ویں سال میں داخل ہو گیا ہے. 16 سال ایک بہت بڑی مدت ہوتی ہے، ایک نسل جوان ہو جاتی ہے. اور اسی طرح مصافہ نے بھی بہت زیادہ یہاں پہ جو ہے وہ نہ صرف صحافی پیدا کیے ہیں بلکہ اپنا مقام بنایا ہے. ہم مبارکباد دیتے ہیں راؤ رفیق کمانڈو کو اور ان کی پوری ٹیم کو کہ انہوں نے جس طرح محنت کی اور جس طرح مصافہ آج اس مقام تک پہنچا. اللہ تعالیٰ انہیں مزید ہمت اور توفیق دے کہ وہ اسی طرح صحافت کی خدمت کرتے رہیں. ہمارا کل بھی ان کے ساتھ تھا، آج بھی ہمارا تعاون ان کے ساتھ ہے. اور جب بھی میڈیا کو صحافت کو ضرورت پڑی ہے تو یہاں ہمارے محسن تمام سیاستدان بیٹھے ہیں. آج انہوں نے یہ پلیٹ فارم بھی فراہم کیا ان سیاستدانوں کو. تو میں یہ بھی بتاؤں ان کو کہ صحافت اور سیاست ان کا بھی چولی دامن کا ساتھ ہے، کیونکہ جب یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو صرف صحافت ہوتی ہے جو ان کا سہارا ہوتی ہے. اس کے علاوہ کوئی نہ تو انہیں عوام جانتی ہوتی ہے نہ کوئی اور، صرف صحافی ہوتا ہے جو ان کے لیے دن رات محنت کرتا ہے. اور جب یہ اقتدار میں ہوتے ہیں تو سب سے پہلے جس پہ وار کرتے ہیں وہ بھی صحافی ہوتا ہے. جیسا کہ موجودہ حکومت نے ہمارے ساتھ کیا کہ جب یہ اقتدار میں آئی تو آج صحافت کا جو عالم ہے وہ شاید بیان سے باہر ہے. لیکن ایسے کرائسس میں بھی مصافہ کھڑا ہے. اللہ تعالیٰ انہیں مزید ترقی دے. آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ. السلام علیکم. مصافہ کی 16ویں سالگرہ پر میں رفیق کمانڈو صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. صحافت جو ہے ایک بہت ہی مقدس پیشہ ہے اگر اس کو مثبت انداز سے کیا جائے، اور اس کے جو مثبت انداز سے صحافت کی جاتی ہے اس کا رزلٹ بھی آتا ہے. جیسے کہ آپ کے سامنے یہ رفیق بھائی نے پہلے اس کو ماہنامہ سے شروع، مصافہ نیوز کو رفیق صاحب کو
उनकी पूरी टीम को 34 साल की पर मुबारकबाद पेश करते हैं और इनकी जरूरतमंदा सहाफत अल्लाह पाक इनके अखबार को रातूनी रोशनी दे और ये इनके खिलाफ और मजलूमों के साथ खड़े वाला अखबार है तो अल्लाह इनकी काज को पूरा करना। आज सबसे पहले मैं मुसाफा की सालगिरह पर रऊफ रफ़ीक साहब उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये शहर का एक अच्छा अखबार है, मुस्बत रिपोर्टिंग करते हैं, किसी के ये दबाव में आकर ये फैसला नहीं करते। हम लोग भी यही चाहते हैं, बिहाड़ी में भी ऐसा ही होना चाहिए कि जो लोग किसी के खातर में दबाव में आकर कोई फैसला ना करें, वो फैसला करें हक और सच पर, बल्कि मजलूम की दाद रसी के लिए ये प्रेस है जो बेहतरीन एक ज़रिया है। बल्कि मैं यूँ कहूँगा कि माशरे की दूसरी आँख सहाफ़ी है, सहाफ़त है। लेकिन अगर रफ़ीक साहब इजाज़त दो तो बिहाड़ी में जो सहाफ़त का इस वक्त जो हाल हो रहा है उस पर भी मैं चंद एक बातें करना चाहूँगा। मैंने अब देखा है इस बिहाड़ी में, हाँ राव साहब माइंड ना करना क्योंकि आप भी साफ़ी बरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि मैं जो बात जो अवाम की तर्जमानी वो खुल कर आपके सामने पेश करूँ। अभी अपना ये बिहाड़ी में ये इस वक्त ये जो सहाफ़त का हाल है, मैंने ऐसे ऐसे बंदों को देखा है जिनका इस सहाफ़त से ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन उनके पास वो कार्ड रखे हुए हैं इसलिए कि उन्होंने अपने नजायज़ कारोबार या नजायज़ धंधे के लिए वो इस्तेमाल करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। जो सहाफ़ी भी सच्चे खरे अच्छे हैं, पूरा शहर और पूरे लोग उनको अप्रिशिएट करते हैं, बल्कि हम उनको मुस्बत सहाफ़त पेश करने पर, लिखने पर हम उनको दोनों हाथों से सलूट पेश कर मारते हैं और उनकी अजमत को सलाम करते हैं। अल्लाह उनको, जिस तरह मेरे भाई रफ़ीक साहब हैं, इस तरह के और भी सहाफ़ी हज़रात हैं जो वो बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, इंतहाई मेहनत और लगन और दयानतदारी से वो काम करते हैं। अल्लाह इनको दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए, हमारी ये दुआ है। मैं मुसाफा न्यूज़ को माशाल्लाह क्या नाम 16 साल मुकम्मल होने पे मुबारकबाद देता हूँ और माशाल्लाह सहाफ़ियों में बहुत अच्छा नाम है राव मोहम्मद रफ़ीक साहब, और जो कि मेरे अंकल भी लगते हैं, और माशाल्लाह क्या नाम अल्लाह ताला इनको लंबी उम्र और सेहत दे। शुक्रिया सर। चीफ एडिटर रोज़नामा मुसाफा को रोज़नामा मुसाफा की 16वीं सालगिरह पर मैं कामयाबी से करने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। और रोज़नामा मुसाफा जो है बिहाड़ी का सबसे नुमायाँ अखबार है जो मुस्बत सहाफ़त में अहम किरदार अदा कर रहा है। थैंक यू। तमाम सियासी मजहबी, सियासी, सिविल सोसाइटी और सहाफ़ियों के तासरात आपने सुने और बिल्कुल तमाम शहरियों का कहना है, तमाम रहनुमाओं का कहना है कि रोज़नामा मुसाफा जो है इसने बड़े जो ऐसे तरीके से और बड़ी जो मुक़द्दस तरीके से और बहुत मुस्बत सहाफ़त दी है और 16 साल जो इन्होंने गुजारे हैं इनको राज तहसीन पेश करते हैं और इनको हम आज भी जो सहाफ़त उन्होंने जारी सारी रखी है, हम उनसे बहुत मोहब्बत करते हैं। राव रफ़ीक कमांडो चीफ एडिटर जो है उनको हम मुबारकबाद पेश करते हैं, उनको खराज तहसीन पेश कर रहे हैं कि उन्होंने अभी भी इस खबर को जारी रखा हुआ। उनका ये दुआ गो है कि ये अपने खबर को जारी और सारी रखें और शहर बिहाड़ी और जो आवाम के मसाइल हैं उनको उजागर करते रहें और गरीब आदमी जो है, जो शरीफ आदमी है, उसको जो इंसाफ है उनकी दहलीज पर पहुँचाते रहें। मजीद ताज़ा खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए मुसाफा न्यूज़। कैमरामैन उसामा रो और साथी रिपोर्टर हाजी जफरुल्लाह के साथ आमना रफीक, मुसाफा न्यूज़ बिहार।